अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन बअथहुल्लाहु रहमतन लिल आलमीन नबिय्यिना मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बअद। बिरादरान इस्लाम, आज आपकी खिदमत में एक इंतहाई अहम मौजू लेकर हाजिर हुआ हूं। वो ऐसा मौजू है जिस पर इंसान की कामयाबी और नाकामी का दारोमदार है। वो मौजू है जन्नत की कुंजी ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसकी हकीकत आपके सामने बयान की जाएगी। चूंकि ये एक तवील मौजू है और इसके मुख्तलिफ पहलू हैं जिन्हें समझने की जरूरत है, इसलिए इस मौजू को 3 मुख्तलिफ मजलिसों में तकसीम कर दिया गया है। ला इलाहा इल्लल्लाह की फजीलत और उसका मकाम मर्तबा क्या है, इस कलमे की अहमियत क्या है, और ये कलमा अल्लाह के यहाँ कब कबूल होगा, इस कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह के मकबूल होने की शर्तें क्या हैं, इस कलमे का माना मफहूम क्या है, और क्या चीजें, क्या गलतियां इस कलमे को खत्म कर देती हैं, इस कलमे को बातिल करार देती हैं, इस कलमे को तोड़ देती हैं, ये इंशाअल्लाह मुख्तलिफ मजलिसों में आपके सामने बयान किया जाएगा। आज की मजलिस में मैंने जिस पहलू को मुंतखब किया है वो है ला इलाहा इल्लल्लाह का मकाम, उसकी फजीलत और उसकी अहमियत। मेरे भाइयों, सहाबी रसूल अब्दुल्लाह इब्न अमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वफात के वक्त अपने बेटे को कई चीजों की वसीयत की, जिनमें एक वसीयत ये थी कि उन्होंने अपने बेटे से कहा, मैं तुझे ला इलाहा इल्लल्लाह का हुक्म दे रहा हूं। ला इलाहा इल्लल्लाह ये वो कलमा है, अगर 7 आसमान और 7 जमीन तराजू के एक पलड़े में रख दिए जाएं और ला इलाहा इल्लल्लाह तराजू के दूसरे पलड़े में रख दिया जाए, तो ये तराजू का पलड़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह का ये पलड़ा भारी होगा। इस हदीस को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अल अदबुल मुफरद में नकल किया है और अल्लामा अलबानी ने इसे सही करार दिया है। मेरे भाइयों, मालूम ये हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह इंतहाई वजनदार है, इंतहाई थकील है, इससे अजीम, इससे भारी कोई चीज नहीं। इसी तरीके से आप देखें कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला जब क़यामत के दिन बंदों के आमाल को वजन करेगा तो सबसे भारी चीज, सबसे वजनदार चीज जो होगी वो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत में से एक शख्स को क़यामत के दिन तमाम मखलूकात के सामने बुलाया जाएगा और अल्लाह सुब्हानहु व तआला उससे पूछेगा, अल्लाह सुब्हानहु व तआला उसके सामने उसके गुनाहों के 99 दफ्तर को फैला देगा और हर दफ्तर ताहद नजर तक लंबा चौड़ा बड़ा होगा। मेरे भाइयों, अल्लाह सुब्हानहु व तआला उस बंदे से पूछेगा कि क्या इन गुनाहों में से किसी गुनाह का तू इनकार कर रहा है, ये सारे गुनाह तूने किए हैं? वो कहता है, अल्लाह ये सारे गुनाह मैंने किए हैं, मैं इनमें से किसी गुनाह का इनकार नहीं कर रहा हूँ। अल्लाह उससे पूछेगा, क्या तेरे पास कोई उद्र है, क्या तेरे पास कोई नेकी है, क्या मेरे फरिश्तों ने तेरे गुनाह लिखने में तुझ पर जुल्म किया है, गलती की है? वो कहेगा, अल्लाह नहीं, मेरे पास कोई उज़्र नहीं, मेरे पास कोई नेकी नहीं, और लिखने वाले फरिश्तों ने जो कुछ लिखा है सच लिखा है। अल्लाह फरमाएगा कि तेरे पास एक नेकी है और
تجھ پر آج ظلم نہیں کیا جائے گا۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکم سے ایک بطاقہ، ایک کارڈ نکالا جائے گا جس پر لکھا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ۔ وہ کہے گا اے رب اس ایک کارڈ کی کیا حیثیت ہے؟ 99 دفتر کے سامنے، گناہوں کے 99 رجسٹر کے سامنے اس ایک کارڈ کی کیا ویلو ہے، کیا حیثیت ہے؟ اللہ کہے گا تجھ پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ پھر تمام رجسٹر کو، گناہوں کے 99 رجسٹر کو ترازو کے میزان کے ایک پلڑے میں رکھا جائے گا اور اس کارڈ کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھا جائے گا، اور لا الہ الا اللہ کا یہ کارڈ میرے بھائیوں 99 دفتر پر بھاری ہوگا، گناہوں کے 99 دفتر پر بھاری ہوگا۔ یہ حدیث امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے، جسے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ میرے بھائیوں، کلمہ لا الہ الا اللہ کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ آسمان و زمین کی تخلیق، انسان اور جن کی پیدائش، اور نبیوں اور رسولوں کی بعثت، آسمانی کتابوں کا نزول اور جنت و جہنم کا وجود اسی کلمہ لا الہ الا اللہ کی خاطر ہوا، اور لا الہ الا اللہ یہ تمام نبیوں کی سب سے پہلی دعوت رہی ہے، سب سے بنیادی دعوت رہی ہے، اور تمام نبیوں نے سب سے زیادہ اسی کلمے پر محنت کی ہے، اور سب سے پہلے اپنی قوم کو اسی کلمے کی طرف بلایا ہے، اور سب سے زیادہ اس کلمے پر انہوں نے توجہ دی ہے۔ میرے بھائیو، قرآن کریم اللہ فرماتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 25 میں اللہ فرماتے ہیں کہ اے نبی، ہم نے تم سے پہلے جتنے رسول بھیجے ان سب کو ہم نے وحی کر دی تھی کہ اللہ کے سوا کوئی اور عبادت کے لائق نہیں۔ ہم نے ان سب کو لا الہ الا اللہ کی وحی کی تھی اور یہ حکم دیا تھا کہ لوگوں میری ہی عبادت کرو۔ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکے والوں کو کوہ صفا پر جمع کیا اور سب سے پہلے آپ نے انہیں جس چیز کی طرف دعوت دی، فرمایا آپ نے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا۔ اے میری قوم کے لوگوں، اے مکہ والو، لا الہ الا اللہ کہو، اس کلمے کا اقرار کر لو، اس کلمے پر ایمان لے آؤ، تفلحوا، تم کامیاب ہو جاؤ گے، تم فلاح پاؤ گے، تم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز کی دعوت اور یہی تربیت اپنے صحابہ کو دی، اپنی امت کو دی۔ ایک مرتبہ صحابی رسول معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف بھیجا اور کہا اے معاذ انک تاتی قوم من اہل الکتاب، تم اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو، فَلْيَكُنْ أَوَّلُ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةُ أَن لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنِّي رَسُولُ اللَّهِ۔ یاد رکھو، سب سے پہلے انہیں جس چیز کی دعوت دینا، ان سے اس بات اقرار کروانا، انہیں اس بات کی دعوت دینا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی اور عبادت کے لائق نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں۔ یہ حدیث بخاری اور مسلم نے روایت کی ہے۔ میرے بھائیوں، معلوم یہ ہوا کہ سب سے پہلی چیز جس کی طرف دعوت دی جائے گی، سب سے پہلی چیز جس کی طرف تمام نبیوں نے، تمام رسولوں نے اپنی قوم کو دعوت دی، وہ ہے لا الہ الا اللہ۔ کیونکہ لا الہ الا اللہ وہ اساس اور بنیاد ہے جس پر تمام اعمال کے قبول ہونے کا دار و مدار ہے۔ جس بندے کے عقیدے میں، جس بندے کے ایمان میں، جس بندے کلمہ لا الہ الا اللہ میں کھوٹ ہوگا، کمی ہوگی، میرے بھائی اس کا عمل اللہ کے ہاں قبول نہ ہوگا، اس کے اعمال اللہ کے ہاں ضائع اور برباد کر دیے جائیں گے۔ اسی طریقے سے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا مستحق بناتا ہے۔ قیامت کے دن یہ کلمہ لا الہ الا اللہ
कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह बंदों को, लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत और सिफारिश का मुस्तहिक बनाता है। आप फरमाते हैं अस्अदुन नास बि शफाअती यौमल क़ियामह मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह खालिसन मिन क़ल्बि, रवाहुल बुखारी। आप फरमाते हैं क़यामत के दिन मेरी शफाअत, मेरी सिफारिश के सबसे ज्यादा हकदार वो होंगे जिन्होंने खुलूस दिल से, सच्चे दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह कहा होगा, पढ़ा होगा। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चाचा अबू तालिब की वफात के वक्त उन्हें आप नसीहत कर रहे हैं और कहते हैं या अम कुल ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमतन युहाज्जु लका बिहा इंदल्लाह, रवाहुल बुखारी। फरमाया आपने ऐ चाचा ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो। ये ऐसा कलमा है जिस कलमे के जरिए अल्लाह के पास तुम्हारे लिए हुज्जत करूंगा, सिफारिश करूंगा। मेरे भाइयों, ये कलमा क़यामत के दिन हमारे लिए हुज्जत बन करके आएगा। ये कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह क़यामत के दिन हमारे लिए सिफारिश बन करके आएगा और इस कलमे की वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए सिफारिश करेंगे, हमारे लिए शफाअत करेंगे। मेरे भाइयों, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह ये कुफ्र और इस्लाम के दरमियान तफरीक करने वाला कलमा है। इसी से इस्लाम और कुफ्र के दरमियान तफरीक होती है, जुदाई होती है, इम्तियाज होता है। इस्लाम में आने के लिए, इस्लाम में दाखिल होने के लिए कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का पढ़ना और उस पर ईमान लाना और उसका इकरार करना, उस पर ईमान लाना सच्चे दिल से मेरे भाइयों जरूरी होता है। और यही वो कलमा दीन इस्लाम का असास और बुनियाद है। और अल्लाह के नबी फरमाते हैं बुनियल इस्लाम अला खम्स, इस्लाम की बुनियाद रखी गई है 5 चीजों पर। शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, सबसे पहली चीज, सबसे पहली बुनियाद, सबसे पहला असास वो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़कर इस्लाम कबूल करने वालों के तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। वो शख्स जो इस्लाम कबूल करता है और जैसे ही वो अपनी जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इस कलमे का इकरार करता है और अपने ईमान का इजहार करता है, मेरे भाई उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। आप फरमाते हैं अल इस्लाम यहदिमु मा काना क़ब्ला, इस्लाम पहले के सारे गुनाहों को मिटा देता है। जिसने सच्चे दिल के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा होगा, उस पर ईमान रखा होगा, इस कलमे पर अकीदा रखा होगा, वो जरूर जन्नत में दाखिल होगा। हदीस आप फरमाते हैं मन माता व हुवा यअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह दखल जन्नह, रवाहु मुस्लिम। फरमाते हैं आप जो शख्स इस हाल में मरे वो जानता था ला इलाहा इल्लल्लाह पर उसका यकीन था, उसका ईमान था, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, जिसका इस पर यकीन था, ईमान था, जो इस कलमे पर ईमान और यकीन रखते हुए मरेगा दखल जन्नह, वो जन्नत में जरूर दाखिल किया जाएगा, वो जन्नत में एक न दिन जरूर दाखिल होगा। इसलिए मेरे भाइयों, मय्यत को ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन का हुक्म दिया गया है। हदीस में फरमाते हैं लक़िनू मौताकुम ला इलाहा इल्लल्लाह, अपने मुर्दों को ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो। यह हदीस सही बुखारी मुस्लिम में मौजूद है। तलकीन करने का तरीका यह है कि उसके पास बैठकर आहिस्ता आवाज में कभी कभार ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया जाए, ताकि आपको पढ़ता देखकर, आपके इस कलमे को सुनकर वो शख्स भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े और ला इलाहा इल्लल्लाह मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्नह, जिस शख्स की आखिरी बात ला इलाहा इल्लल्लाह होगी वो जन्नत में दाखिल होगा। मेरे भाइयों, ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे अफजल जिक्र है और तमाम नबियों की जुबान से सबसे बेहतरीन बात जो निकली है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। आप फरमाते हैं अफदलुल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, रवाहु मुस्लिम। आप फरमाते हैं सबसे अफजल, सबसे बेहतरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है। फरमाते हैं आप खैरु मा कुल्तु अना वन नबिय्यूना मिन क़ब्ली ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे बेहतरीन बात जो मैंने कही है, सबसे बेहतरीन बात जो मेरी जुबान से निकली है और मुझसे पहले के नबियों की जुबान से सबसे बेहतरीन बात जो निकली है वो है ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये इस हदीस को इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैहि ने रवायत की है और अल्लामा अल-बानी ने इसे हसन करार दिया है। मेरे भाइयों,
لا الہ الا اللہ یہ ایمان کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے۔ حدیث ہے، صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبہ افضلها قول لا الہ الا اللہ، ایمان کے 70 سے زیادہ درجات ہیں اور سب سے اعلیٰ درجہ ایمان کا یہ ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ میرے بھائیو کلمہ لا الہ الا اللہ یہ بندے کا تعلق رب سے مضبوط بناتا ہے، اور اسی طریقے سے یہ کلمہ بندے کے دل میں اللہ کا خوف پیدا کرتا ہے، اللہ کی محبت پیدا کرتا ہے، اللہ سے امید رکھنے کا جذبہ پیدا کرتا ہے۔ اور یہ کلمہ میرے بھائیو یہ کلمہ لا الہ الا اللہ مسلمانوں کو دشمنوں کے خلاف متحد بناتا ہے، مسلمانوں کو دشمنوں کے خلاف متحد بناتا ہے۔ یہ کلمہ دلوں میں اخوت بھائی چارگی پیدا کرتا ہے، انسانیت پیدا کرتا ہے۔ جو شخص اس کلمے کا اقرار کرے، لا الہ الا اللہ کو پڑھے اور اس پر صحیح طور سے ایمان رکھے اور اس کے مطابق زندگی گزارے اور ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے جو اس کلمے لا الہ الا اللہ کے خلاف ہیں، تو میرے بھائیو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ انہیں دنیا اور آخرت کے اندر امن میں رکھے گا، سکون میں رکھے گا۔ اللہ فرماتے ہیں الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، جو ایمان لائے اللہ کی وحدانیت پر، جو اللہ کے ایک ہونے پر ایمان لائے اور اپنے ایمان کو انہوں نے شرک کے ساتھ نہیں ملایا اور وہ لا الہ الا اللہ کے خلاف چیزوں سے بچے رہے، شرک سے بچے رہے، اولئک لہم الامن، ایسے لوگوں کے لیے امن ہے اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ اور وہ شخص جو کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیتا ہے اس کا خون، اس کا مال دوسروں کے لیے حرام ہو جاتا ہے اور دوسروں پر واجب ہوتا ہے کہ اس کے خون کی حفاظت کریں، اس کے مال کی حفاظت کریں۔ آپ فرماتے ہیں من قال لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ حرم مالہ ودمہ وحسابہ علی اللہ، رواہ مسلم۔ آپ فرماتے ہیں جس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا اور انکار کیا ان تمام چیزوں کا جن کی عبادت کی جا رہی ہے اللہ کے سوا جن کی بات کی جا رہی ہے، ان تمام چیزوں کا انکار کیا، حرم مالہ ودمہ، اس کا مال حرام ہو گیا اور اس کا خون حرام ہو گیا۔ اس کے مال کی حفاظت کرنا اور اس کے خون کی حفاظت کرنا دوسروں کے لیے ضروری ہو گیا۔ وحسابہ علی اللہ، وہ اس کلمے کے اقرار کرنے میں سچا ہے یا سچا نہیں ہے، مخلص ہے یا ایک دکھاوے کے لیے اس نے اس کلمے کو پڑھا ہے، وہ اس کلمے سے کیا چاہتا ہے، میرے بھائی اس کا حساب اللہ کے دل میں ہے۔ ہم پر یہ واجب ہے کہ ہم ظاہر کو دیکھتے ہوئے، اس کے اس کلمے کو دیکھتے ہوئے ہم اس کے خون اور اس کے مال کی حفاظت کریں، اور اس سے جہاد کرنا درست نہیں ہوگا۔ جب وہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیتا ہے تو اس کا خون محفوظ ہو گیا، اس کا مال محفوظ ہو گیا، اور رہا سوال اس نے دکھاوے کے لیے کلمہ پڑھا ہے یا دنیا حاصل کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ کہا ہے، یہ اس کا حساب اللہ کے ذمہ ہے، وہ حساب اللہ، اس کا حساب اللہ کے ذمہ ہے۔ میرے بھائیوں، یہ کلمہ لا الہ الا اللہ کی فضیلت اور اس کا مقام اور اس کی اہمیت میں آپ کے سامنے جو مختلف احادیث کی روشنی میں نے بیان کی، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ العالمین ہم سب کے دلوں میں اس کلمے سے محبت پیدا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو اس کلمے کی بلندی کے لیے محنت کرنے، کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو اس کلمہ لا الہ الا اللہ کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔